बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाक ज़ात के लिए जिस जहान की खालिक मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल पर। नाज़रीन, आज की ये जो वीडियो है ये बड़ी अहम वीडियो है। होती मेरी हर वीडियो ही अहम है, तो ये जो वीडियो है इसमें मैंने जो पाकिस्तान में आइली कानून है, जो कोर्ट्स हैं, फैमिली कोर्ट्स हैं, जो आइली अदालतें हैं, उनमें जो स्टैचूज हैं, जो कवानीन हैं, जो मुरव्वज हैं, उनको मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। तो इनको जानने के लिए चलते हैं अगली स्लाइड पर। स्टैचूज ऑन फैमिली लॉ इन पाकिस्तान। पहले नंबर पर जो हमारे पास है वो है द कास्ट डिसेबिलिटीज रिमूवल एक्ट 1850। नाज़रीन, 9 तक जो कवानीन हैं जो इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ वो पाकिस्तान बनने से पहले के हैं। ये जो है 19 कवानीन आप लोगों को, यंग वकला को जो हैं फिंगर टिप्स पे याद होने चाहिए, क्योंकि इनमें से किसी भी नौइयत का केस अगर आपके पास आ सकता है तो आपको उससे मुतल्लिका कानून जो है वो ढूंढने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। जब आप इनको फिंगर टिप्स पे याद कर लेंगे, फौरन आप उनसे रेलिवेंट बुक में आप रेलिवेंट जो इनकी कवानीन की जो आपको बुक्स होंगी वो मिल जाएंगी, उनमें से आप पढ़ के उस केस को, जो इससे मुतल्लिका केस होगा, रेलिवेंट केस होगा, वो आप पढ़ सकेंगे, उसके मुतालिक उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकेंगे। आपको पता चल जाएगा ये जो कवानीन आपको बता रहा हूँ, आपके पास केस आ जाएगा फैमिली इलाज से मुतल्लक, तो आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी जब आप ये जो स्टैचूज हैं आपको पता चल जाएंगे। तो दूसरे नंबर पर हमारे पास है द काजीज एक्ट 1880। तीसरे नंबर पर है द गार्डियंस एंड वार्स एक्ट 1890। ये जो आपको पता है बहुत अहम है, इस पे मैंने 3-4 वीडियोस बनाई हुई हैं। फिर द मुसलमान वक्फ वैलिडेटिंग एक्ट 1913 1913। फिर 5वें नंबर पर हमारे पास जो स्टैचू है वो है द चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट 1929। इस पे भी मैंने 2-3 वीडियो बनाई हुई हैं। फिर 6ठे नंबर पर हमारे पास जो कानून मौजूद है द मुसलमान वक्फ वैलिडेटिंग एक्ट 1930। 7वें नंबर पर हमारे पास जो स्टैचू मौजूद है वो NWFP मुस्लिम पर्सनल लॉ है, शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1935। जो हमारे पास 8वें नंबर पर स्टैचू है वो है मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937। देख लें, एक ही कानून है और ये 1935 में बनाया गया था, और ये जो 8वें नंबर वाला है 1937 में बनाया गया। जैसे जैसे जरूरत पड़ती रही अमेंडमेंट्स की, वैसे ही आपको पता है कि कवानीन जो होते हैं वो जरूरत के मुताबिक बनाए जाते हैं। तो 9वें नंबर पर हमारे पास जो स्टैचू मौजूद है वो है द डिसोल्यूशन ऑफ मुस्लिम मैरिज एक्ट 1939 1939। 10वें नंबर पर हमारे पास जो स्टैचू है वो है द मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961। 11वें नंबर पर 10वें नंबर के बाद जो हमारे पास कवानीन आए हैं वो पाकिस्तान बनने के बाद के कवानीन हैं, जैसे कि द मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 ने। 11वें नंबर पर है द वेस्ट पाकिस्तान रूल्स अंडर MFLO। यहाँ से आपको पता चल ही गया होगा ये किस चीज का मुखफ़फ़ है। MFLO 1961 जो है ये है जी दी मुखफ़फ़ है, मैं आपको बता दूं, मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस। M stands for Muslim, F stands for
family, L stands for laws, O stands for ordinance. پہلے آرڈیننس بنا تھا دی مسلم فیملی لاز اور 1961 میں، پھر اس کے بعد جو تھے ان کے جو رولز تھے MFLO کے وہ بنائے گئے تھے. اب آپ ان کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. انشاءاللہ میں وقت ملا تو بنا دوں گا اس پہ کمپلیٹ ویڈیو، کیونکہ یہ یہاں پر مختصر سا ٹائم ہوتا ہے اور میں نے کوشش کرتا ہوں کہ سمرائز کر دوں اس کو، جو ہے وہ زیادہ ایکسپلین نہ کروں. 12 نمبر پر ہے دی فیملی کورٹس ایکٹ 1964 ہے. جو 13 نمبر پر اسٹیچو ہے وہ ہے فیملی کورٹس رولز 1965. پہلے ہمارے پاس جو تھے ایکٹ بنایا گیا، پھر اس کے بعد کیا تھا 1965 میں ایک سال بعد دی فیملی کورٹس رولز بنائے گئے تھے جو ابھی ہماری عدالتوں میں چلتے ہیں. دی ویسٹ پاکستان مسلم پرسونل لا شریعت اپلیکیشن ایکٹ 1962 ہے. 15 نمبر پہ جو اسٹیچو ہے دی ڈوری اینڈ برائڈل گفٹس ریسٹرکشنز ایکٹ 1976. 16 نمبر پر ہمارے پاس جو اسٹیچو ہے دی پنجاب وقف پراپرٹیز آرڈیننس 1979. ناظرین یہ جو آپ کے ساتھ میں اسٹیچوز شیئر کر رہا ہوں یہ ہمارے فیملی کورٹس میں مروج ہیں. ہمارا جو آئلی عدالتی نظام ہے اس میں یہ چلتے ہیں، یعنی کہ یہ مروج ہیں. 17 نمبر پر ہمارے پاس ہے دی کرسچن میرج ایکٹ 1872 اور 18 نمبر پر ہمارے پاس ہے دی سندھ ہندو میرج ایکٹ 2016. ناظرین آپ کو پتا ہے کہ ہمارے اس ملک میں 96% مسلم ہیں اور باقی 4% ہیں ڈفرنٹ ریلیجن سے ان کا تعلق ہے. تو اس لیے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ قوانین بھی بنائیں گے اور ان کا امپلیمنٹیشن جن کی ہوتی ہے ہماری کورٹس میں ہو رہی ہے. یہ چلتے ہیں کرسچن جو ان کے جو میرج سے متعلق معاملات ہوتے ہیں وہ دیکھے جاتے ہیں دی کرسچن میرج ایکٹ 1872 کے حوالے سے. اور دو ہندوؤں کے میرج کے جو ایکٹ ہیں، جو میرج سے شادی سے متعلق معاملات ہوتے ہیں ان کے کوئی مسئلے مسائل ہو جائیں تو اس کو دیکھنے کے لیے جو ہمارے پاس اسٹیچو موجود ہے وہ ہے دی سندھ ہندو میرج ایکٹ 2016. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا پاکستان کا صوبہ جو سندھ ہے وہاں پر جو اکثریت پاکستان میں زیادہ تر وہاں پر ہندو برادری پائی جاتی ہے اور یہاں پر ہمارے جو KPK ہے یہاں پر ہندو جو برادری ہے وہ موجود ہے. اس لیے یہ جو ایکٹ ہے یہ پورے پاکستان میں امپلیمنٹ ہے اس کا. اور ہمارا جو آج آخری اسٹیچو ہے یہ ہے دی ہندو میرج ایکٹ 2017. تو ناظرین یہ دو قوانین ہیں جو ہمارے ہندو برادری کے جو شادی کے مسائل ہوتے ہیں ان پر یہ لاگو ہیں، یہ ہمارے فیملی کورٹس میں مروج ہیں. تو مجھے اجازت دیں، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.